बहैसियत कौम पाकिस्तानी हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया। Subscribe and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तलत और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल ATC। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। कुछ अर्सा कबल मैंने एक वीडियो बनाई और उस वीडियो के अंदर मैंने कुछ ईमेल्स के स्क्रीनशॉट और वीडियो शॉट्स आप लोगों को शेयर किए हैं और तकरीबन वो 2 साल पुरानी वीडियो ईमेल्स थी जो मैंने यूनिवर्सिटीज़ पाकिस्तान की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के HODs, डीन्स, स्पेशली एग्रीकल्चर, एनवायरमेंटल साइंसेस, बॉटनी, ज़ूलॉजी और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के HODs को ईमेल्स की, इवन के इकॉनमी के डिपार्टमेंट को की कि हमारे इकॉनमी में ये क्या किरदार अदा कर सकते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हदीस मुबारक हैं। और बचपन से हम सुनते आ रहे हैं कि दुनिया में एक दरख्त लगाएं, जन्नत में एक घर बनाएं, लेकिन वो सिर्फ किताबी बातें हैं, इसके ऊपर अमल ज़िंदगी में कोई अमल दरामद नाम की चीज़ नहीं है। और मुझे बहुत सारे लोगों ने उस पर तनकीद भी की कि आप क्या समझते हैं कि ब्यूरोक्रेसी काम नहीं करती या वो जो हमारे अशरफिया है वो इस चीज़ से बेखबर हैं। मैंने कहा जी बेखबर तो नहीं, बाखबर हैं लेकिन बाअमल नहीं। तो फिर मैंने इस्लामाबाद रीजन के मोटरवे के हेड से मुलाकात की पिछले साल और लाहौर के मोटरवे से जो उनकी जुरिस्डिक्शन के अंदर है मुलाकात की। मैंने कहा जी ये जो आपने सफ़ेदे के दरख्त लगाए हुए हैं इसके बारे में क्या आपकी हिस्ट्री क्या है। कहते हैं जी हमें तो जो मिल जाते हैं हम वो लगा देते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि अगर हम इसकी जगह फलदार दरख्त लगा दें तो हमारे लिए वो ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जवाब था कि जी अगर फलदार दरख्त लगा दें तो मोटरवे पे एक्सीडेंट के खदशात और हादसात बढ़ने के चांसेस हैं, ये है वो। तो फिर मैंने और शीशम, किकर, दरेक का जिक्र अज़कार किया। वो कहते हैं भाई हमें जो चीज़ का फ़ंड मिलता है, जिस चीज़ के नाम पे मिलता है, हमने वही काम करना होता है, लिहाजा आप हमें पढ़ाने की कोशिश नहीं करें, हम CSP ऑफिसर्स हैं। मैंने कहा सर बहुत शुक्रिया, आपकी और मेरी बात इतनी ही आगे चल सकती है, इससे आगे चलेगी तो नुकसान होगा हम दोनों को। तो मैं वहाँ से चल उठा। अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ी और गुजारिशात करना चाहूँगा। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जिस शहर को पानी का मसला है, पीने का पानी का मसला है, वो है कराची। और हमारे यहाँ उस कराची के अंदर पानी का इतना बड़ा मसला है कि BBC ने उसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाई है और उस डॉक्यूमेंट्री के अंदर उसने बताया कि कितने अरबों रुपए की करप्शन रोज़ाना की बुनियाद पे होती है और कितने बड़े बड़े हाथ मुलविस हैं। लेकिन हमारी अशरफिया जूं की तू मजाल है उनके कान पे जूं रेंग जाए। लेकिन मसला असल में ये है कि कोई नोटिस ले लेना या फंड इशू कर देना, पैकेज अनाउंस कर देना, इन मसाइल का हल नहीं है। इन मसाइल का हल ये है कि इनकी जड़ तक पहुंचा जाए। जैसा कि ये सफ़ेदे के दरख्त जिसको लॉकलेटस भी कहते हैं, ये किसके कहने पे लगाया गया, कब से लगाया गया, क्यों लगाया गया। मजाल है हमारे किसी एक सियासतदान को या किसी एक ब्यूरोक्रेट को पता हो, या पता है तो वो हमें बताना नहीं चाहते। अब मसला ये है कि ये जो सफ़ेदे के दरख्त हैं ये हमारे यहाँ पूरे पाकिस्तान में मोटरवेज़ पर, हाईवेज़ पर लगाए गए हैं और कराची शहर की ग्रीन बेल्ट्स पर भी अभी तक भी लगे हुए हैं। ये दरख्त एक आम दरख्त की निस्बत कई गुना ज़्यादा पानी पीते हैं, उसको चूसते हैं ज़मीन से और फिर हवा में उड़ा देते हैं। और जिस एरिया में ये लगे हुए हैं वो एरिया पानी की कमी का बदतरीज शिकार होते जा रहे हैं। अब दरख्त लगाना सबका जारी तो है, मगर एक गलती हम सब करते जा रहे हैं और बड़ी अजीबोगरीब गलती है कि हम इम्पोर्टेड पौधों के पीछे लग गए हैं जो सिर्फ डेकोरेशन के लिए हैं और बहुत ही महंगे और कीमती हैं। अब और हम अंधाधुंध यही गलत काम करते जा रहे हैं जिसके नताइज कुछ अर्से बाद निकलेंगे और फिर पछतावे के अलावा हमारे पास कुछ नहीं होता। जैसे सफ़ेदे का दरख्त हमने बड़े ज़ोर शोर से लगाया, अब पता चलता है कि जिसकी वजह से नीचे वाले वाटर का लेवल जो है, पानी का लेवल, वो गिरता ही जा रहा है और बेहिसाब इसका बेड़ा गर्क होता जा रहा है। अब हमें तो वो दरख्त लगाने चाहिए जो कुदरत ने यहाँ इस इलाके के लिए पैदा किए हैं। हालांकि शीशम जो बहुत ही खूबसूरत दरख्त है, मेडिकली ये इसके पत्ते यूज़ होते हैं, गूंद इसकी यूज़ होती है, इसी तरह किक्कर है, दरेक है, नीम है। ये 4-5 पौधे ऐसे हैं जो एलोपैथिक, होम्योपैथिक और हिकमत के अंदर इनके पत्ते, इनके बीज वगैरह इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा इनकी टहनियाँ तोड़ के हम मिसवाक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और ये अगर दरख्त खुश्क हो जाएँ किसी भी वजह से तो फिर इनके बेहतरीन फर्नीचर बनता है। अब लेकिन मजाल है हम ये नेक काम करें
اس کے علاوہ اگر ہم پھلدار پودے دیکھیں جو بہت سستے داموں پہ اویلیبل ہیں، جس طرح کہ جامن، توت، بیری وغیرہ وغیرہ، یہ ایسے پودے ہیں جو بڑے سستے داموں پہ ان کے ریٹ بہت کم ہوتے ہیں، مل جاتے ہیں اور بہت جلدی 1 سال 1.5 سال کے اندر یہ فصل دینا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر ہم نے سجاوٹ کے لیے لگانے ہیں تو سجاوٹ کے اندر بھی بڑے پیارے پودے ہیں، کنو، موسمی، مالٹا، لیمو، پھلدار پودے، اور اگر درخت، اور اگر ہمیں بالکل ہی پودے لگانا ہے تو گلاب، موتیا، چمیلی جیسے بہترین پودے ہمارے پاکستان کی ہر مارکیٹ کے لیے اویلیبل ہیں۔ سفیدہ کا درخت اب پاکستان میں امریکیوں کا دیا ہوا تحفہ ہے، جسے پاکستانیوں نے بے سوچے سمجھے ہر جگہ لگانا شروع کر دیا۔ حالانکہ اب ہماری قوم کا یہ المیہ یہ ہے کہ کوئی ایک بندہ نعرہ لگا دے یا ایک کوئی ڈرامہ آ جائے یا ایک کوئی شو چل جائے تو ہم اندھا دھند اس کے پیچھے تقلید کر دیتے ہیں، اور 8 دن 10 دن کوئی ایشو ہو جائے تو اس کے پیچھے تقلید کر کے پھر ہم اپنی انرجی کو ویسٹ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اس کی جڑ تک پہنچنے کی کوشش نہیں کرتے۔ یہ ہمارا المیہ ہے اور یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے۔ حالانکہ اس درخت کا دیکھا جائے تو کوئی فائدہ نہیں ہے اور زیر زمین پانی کو تیزی سے ختم کرتا جا رہا ہے۔ ہاں، مشرف دور کے اندر ایک نیک کام ہوا تھا، چاہے وہ انہوں نے انجانے میں کیا یا کسی غلط کام کے اندر کیا۔ خانے وال اور حاصل پور کے اندر ہزاروں ایکڑ سفیدے کے جنگلات تھے سرکاری طور پہ، وہ جنگلات کاٹے گئے۔ اب یہ نہیں پتا کہ وہ ٹمبر مافیا نے کاٹے تھے، وہ لینڈ مافیا نے کاٹے تھے، یا یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹی والے پرائیویٹ جناب لائسنس لے کے زمینوں کے اندر، جس طرح اسلام آباد کے اندر کے زمینیں نہیں مل رہی تھی تو انہوں نے درختوں کو آگ لگا دی۔ اب یہ اللہ پاک بہتر جانتا ہے، لیکن جانے انجانے میں اس سے ہمیں فائدہ ضرور ہوا۔ اب درخت اگائیں، کیونکہ یہ پانی کو ایک دن میں سینکڑوں لیٹر چوستا ہے اور اڑا دیتا ہے، جو کہ ہمیں ایک امریکی تحفہ دیا ہوا ہے۔ اسی خامی کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر اس کی افزائش کو روک دیا گیا ہے۔ بس پاکستان میں اسے دھڑا دھڑ سڑکوں کے کنارے دیگر جگہوں پہ لگایا جا رہا ہے، جو کہ انتہائی خطرناک ہے۔ لہٰذا اس سے کوئی بھی پاکستانی نہ لگائے، بے شمار درخت ہیں وہ لگائیں، اس کا بائیکاٹ کریں، اور انتظامیہ بھی اس کا بائیکاٹ کرے۔ اب انتظامیہ جب تک بائیکاٹ نہیں کرے گی تب تک ہم لوگ اس چیز سے خلاصی نہیں حاصل کر سکتے۔ اگر آپ دیکھیں پاکستان کے جتنے بھی سرکاری، قومی، صوبائی ادارے ہیں، ان سب کے اندر زیادہ تر جو درختوں کی تعداد ہے وہ سفیدے کی ہے، اور یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ ہمارے سرکاری افسران یہ درخت کیوں لگاتے ہیں، وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے ہو۔ مجھے سمجھ سے بالا تر ہے کہ میں 30-32 سال کی عمر میں پورا پاکستان گھوم چکا ہوں، اور مجھے یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ یہ سفیدہ کا درخت ہمارے نقصان دہ ہے۔ بچپن کے اندر ہی تب سے میں اس کے بائیکاٹ کے پیچھے لگا ہوا ہوں، لیکن ہمارے سرکاری افسران جو CSS کر کے آ جاتے ہیں، کچھ ایسے ادارے بھی ہیں جن سے کسی بھی چیز کے بارے میں بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں ہمیں سب پتہ ہے، لیکن جب کسی چیز کے بارے میں پوچھا جائے تو آگے سے جواب ملتا ہے ہمیں کچھ نہیں پتہ۔ سمجھ نہیں آتی ان کو کس چیز کا پتہ ہے۔ اپنے ملک سے، محب وطنوں سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اس سفیدے کے درختوں کی جگہ اپنے دیسی درخت لگائیں جو پھل بھی دیں، چھاؤں بھی دیں، باعث رحمت بھی بنیں، اور آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی فائدہ دیں۔ یہ نہ ہو کہ کل کلاں کو ہماری آنے والی نسلیں ہمیں دعائیں دینے کی بجائے بد دعائیں دیں، جو کہ پانی کی قلت کا شکار ہوں اور ایک ایک بوند کے لیے ترسیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کے کوئی کوشچن ہے یا سجیشن چاہیے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور مینشن کیجیے گا، اور میں پرسنلی آپ لوگوں کے کمنٹس کا رپلائی کروں گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔